वक्त नहीं कि मैं इशारे करूं। पैगंबर की रेलत हुई 11 हिजरी 28 सफर पीर के दिन। ऐसे मौका पर अबू सुफियान मदीना के अंदर मौजूद नहीं था, ये शाम में था तिजारत के लिए। और जब इसे शाम में किसी ने बताया कि पैगंबर इस्लाम की रेलत हो चुके, तो बिला फासला इसने तमाम अम्वाल गुलामों को सुपुर्द किए और अपने चंद गुलामों के साथ सर पर घोड़ों को दौड़ाता हुआ सीधा मदीने पहुंचा। और रास्ते में सोचते हुए कि जब तीर कमान से निकल चुका है, अब मुझे क्या करना चाहिए। यहां तक कि सफर की थकान के बावजूद, सफर की थकावट के बावजूद सख्र अपने घर जाने के बजाय सीधा हजरत अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब के घर की तरफ चल पड़ा और जाकर उनसे मुलाकात की। ये मैं क्या सुन रहा हूं कि कबीले बनु तईम का एक पस्त फर्द वो कब से इस काबिल हो गया कि उसे खलीफा मुसलमान मुंतखब करें। तो वो जनाब अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब ने कहा, पैगंबर इस्लाम के चचा हैं, कहा फिर बताओ क्या करना चाहिए। कहा कि आप मेरे साथ चलें, हम दोनों मिलकर चलते हैं अली के पास। आपके भतीजे अली इब्न अबी तालिब, आप सिफारिश करें और अली से कहें कि एक दफा लोगों के सामने खड़े होकर हामी भरें और मस्जिद नबवी में मुसलमानों के सामने खड़े होकर कह दें कि खिलाफत मेरा हक है, लेके देना मेरा काम है। मैं मदीने की गलियों को घोड़ा सवारों से, प्यादा लोगों से भर दूंगा। जितने तीर होंगे सब मेरे होंगे, जितने खच्चर ऊंट होंगे सब मेरे होंगे, जितने घोड़े होंगे सब मेरे, तलवारें और जितने अफराज सिपाही सब मेरे। तमाम तर इखराजात जो जंग पे खर्च आएंगे वो मैं करूंगा। आप अली से कहें सिर्फ लोगों के सामने एक मर्तबा ये कह दें खिलाफत मेरा हक है, लेके देना मेरा काम है। अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब बहुत खुश हो गए कि इस मुश्किल वक्त में कोई तो है जो हमारा साथ दे रहा है। जब हमारा हक पायमाल किया गया तो सरदार बनु उमैया सख्र आकर हमारी मदद का वादा कर रहे हैं और उसकी जो माशी हैसियत है, समाजी हैसियत है, तो इससे अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब खुश हुए कि यकीनन अगर ये हमारा साथ है तो हम पलटकर हुकूमत दोबारा से ले सकते हैं, खिलाफत ले सकते हैं। तो अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब खुशी खुशी सख्र को, बनु उमैया के सरदार को अपने हमरा लेके चले मस्जिद नबवी में, जहां कब्र रसूल इस्लाम के करीब बैठकर मौला मुत्तकियान कुरान मजीद की तिलावत कर रहे थे। एक सलावात भेजिए खानदान फातिमा। अल्लाहुम्मा सल्ली अलैहि। पहुंचती खुशी से अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब ने मौला मुत्तकियान से कहा कि ए अली इब्न अबी तालिब, ये सरदार बनु उमैया जनाब सख्र हमारी हिमायत के लिए आमादा हैं गैर मशरूत तौर पर, और ये कह रहे हैं कि जितने तीर तलवारें नेज़े खच्चर सब के सब सारा सामान रसद मेरा होगा। आप खड़े होकर सिर्फ लोगों के सामने ये कह दें कि खिलाफत मेरा हक है, लेके देना मेरा काम है। जैसे ये जुमले कहे मौला मुत्तकियान कुरान मजीद की तिलावत में मसरूफ थे। जैसे ही सुना कुरान को बंद किया और मौला मुत्तकियान ने सरदार बनु उमैया सख्र की जानिब निगाहें उठाकर कमाल गजब से ये जुमला कहा, अबू सुफियान इसमें तो कोई शक नहीं कि खिलाफत मेरा हक है, लेकिन अली इब्न अबी तालिब को यह बात समझ में नहीं आ रही कि तू अबू सुफियान मुसलमान कब से हो गया और तुम्हें किसने इजाजत दी कि तुम मुसलमानों के बुनियादी उमूर में, असासी उमूर में मुदाखलत करो। यहां तक कि जब लोगों ने ये आवाजें सुनी जमा होना शुरू हो गए और इकट्ठा होना शुरू हुए। बड़ी तादाद में जब लोग जमा हुए, मौला मुत्तकियान पहले तशरीफ फरमा थे, फिर उठकर खड़े हुए और फिर ये खुतबा इरशाद फरमाया। नाजुल बलागा में ये खुतबा मौजूद है। हजरत फरमाया, अय्युहन्नास शुक्कू अमवाजल फितन बिसुफुनिन नजा, ए लोगों फितने की मौजों को नजात की कश्ती के जरिए से चीर दो। वज़अ तिजानल मुफाखरा, फक्र मुबाहत के ताज उतार कर जमीन पर रख दो। अर्रजू अन तरीक़िल मुनाफरा, खुद को नफरत के रास्तों से अलग कर दो। अबू सुफियान जो पानी तो अली को पिलाने के लिए लाया है, हाजा माउन आजिनुन, ये गदला पानी है। वह लुक़मतुन यउफ़्फ़ु बिहा आकिलुहा, ये ऐसा लुक़मा है जो खाने वाले के गले में फंस सकता है। और बाकी अफराद की तरफ रुख किया अमीरुल मोमिनीन ने और कहा कि कल जब मैंने खुद अपने हक के लिए आवाज बुलंद की थी, इन अकूलू यकूलू हरस अलल मुल्क, तो तुम सब ने कहा अली हुकूमत का हरीस है। और फिर इन अस्कुत, फिर मैं जब खामोश हुआ, यकूलू जज़िया मिनल मौत, तुम लोगों ने कहना शुरू कर दिया अली मौत से डर गया। हैहात बादल लतैया वल्लती, हरगिज नहीं बद्र उहद खंदक व खैबर देखने के बाद तुम ये कह रहे हो कि अली मौत से डर गए ना। वल्लाहि इब्नु अबी तालिब आनस बिल मौत मिन अत्तिफ़्ल बिसदी उम्मिह, अल्लाह की कसम अबू तालिब के बेटे अली को मौत से इतनी शदीद मोहब्बत है जितनी एक छोटे बच्चे को अपनी मां के दूध से होती है।
फिर फलसफा सुकूत अलवी क्या है, क्यों अली खामोश है? फरमाया बलिन दमश्त अला मकनून इल्म लोबो तो लस तरफ तुम इस्तराब अल अशियत फी तवील बैदा, इल्म का ठाटे मारता हुआ बेकिनार समंदर जो अल्लाह ने अली के सीने में रखा है, वो इल्म बेकरां, वो इल्म का ठाटे मारता समंदर, वो सबब है अली के सुकूत का, वो राज सुकूत है। यहां तक कि सखर यहां से मायूस हुआ और अब सीधा हिज़्ब हाकिम के पास पहुंचा, अब्दुल्ला बिन उस्मान बिन आमिर के पास, कुनियत अबू बकर है, जमहूर के पहले खलीफा के पास पहुंचकर डराया धमकाया, कहा तुम्हें मेरी समाजी हैसियत का पता है, तुम्हें मेरी मुआशी हैसियत का पता है, तुम्हें मेरे मुआशरती स्टेटस का पता है, मेरी अफरादी कुव्वत का पता है, मैं ये सारी हुकूमत तुमसे छीन लूंगा, अभी तो तुम्हारी हुकूमत इतनी मजबूत नहीं हुई है, मेरे पास अफराद की कसरत है, ये हुकूमत मैं तुमसे वापस ले लूंगा। जैसे ये सुना तो हिज़्ब हाकिम ने जवाबन ये कहा कि आप क्यों नाराजगी का इजहार कर रहे हैं, अगर ये हुकूमत हमारे पास आई है तो गोया ये हुकूमत आपकी है, हम आपको इस हुकूमत में भी शरीक करेंगे, इसके अमवाल में भी शरीक करेंगे, बैतुल माल में भी शरीक करेंगे, जितना बैतुल माल पड़ा था सारे का सारा उठाकर हिज़्ब हाकिम ने, खलीफे वक्त ने सरदार बनु उमैया को दे दिया ताकि उसका मुंह बंद किया जा सके, और फिर उससे वादा किया कि आपको, आपकी औलाद को इस इक्तिदार में, इस हुकूमत में शरीक किया जाएगा, जैसे जैसे वुसअत आएगी इक्तिदार में इजाफा होगा। और इसी तरह से इस वादे पर अमल भी किया गया, यहां तक कि 13 हिजरी 21 जमादियुस्सानी सोमवार के दिन पहले खलीफा की मौत हुई। और यहां पर इससे चंद महीने पहले, 4 महीने पहले, पहले खलीफा ने 4 अफराद को शाम की जानिब रवाना किया था। एक अबू उबैदा जर्राह, 9000 का लश्कर अबू उबैदा जर्राह को दिया, 9000 का लश्कर अम्र इब्ने आस को दिया, 9000 का लश्कर यजीद इब्ने अबू सुफियान को दिया, इसी तरह से 9000 का लश्कर अम्र इब्ने अब्बास को, शर्जील बिन हसना को दिया। तो शर्जील बिन हसन ने से कहा कि तुमने उर्दुन पे हमला करना है, और अगर उर्दुन पर कब्जा करने में कामयाब हो जाओ तो उर्दुन की हुकूमत तुम करोगे। और अम्र इब्ने आस से कहा तुमने फलस्तीन पर हमला करना है, अगर तुमने फलस्तीन पर कब्जा कर लिया फलस्तीन तुम्हारा है। यजीद इब्ने सख्र यानी अबू सुफियान के बेटे यजीद से कहा कि तुमने दिमश्क पर हमला करना है, और अगर दिमश्क पर कब्जा कर लिया तो दिमश्क पर तुम्हारी हुकूमत होगी। और अम्र इब्ने आस से कहा कि तुमने हिमस पे हमला करना है, अगर तुमने हिमस की हुकूमत का कंट्रोल संभाल लिया या तुम्हारी हुकूमत होगी। लेकिन जब ये अफराद 40,000 के करीब ये अफराद जब पहुंचे मकामी यरमूक पर, तो जब रूमी फौज के साथ इनका सामना हुआ तो इन्होंने शिकस्त खाई, यहां तक कि पलट के दोबारा से खत लिखा कि मजीद हमारी कौम को भेजा जाए। 9000 अफराद खालिद बिन वलीद के जेर सरपरस्ती फिर से रवाना किए गए, और तकरीबन ये 46,000 का लश्कर बनता है, जिसकी तादाद मुर्रखीन ने लिखी। और इसी असनाम ये कोशिश करते रहे, लेकिन इन 4 इलाकों में से किसी एक को भी फतह न कर सके। और इसी दौरान 13 हिजरी 21 जमादियुस्सानी पीर के दिन सुबह के वक्त पहले खलीफा की मौत हुई, और दूसरा खलीफा बरसर इख्तिदार आया। और फिर उसके दौरे हुकूमत में रजब के महीने में 14 हिजरी यहां तक कि पहली मर्तबा शाम फतह हुआ, और यहां पर यजीद की हुकूमत का आगाज हुआ। और यजीद ने हुकूमत शुरू की 14 हिजरी में, और 18 हिजरी तक 4 साल यजीद ने हुकूमत की। और फिर ताउन की बीमारी में जब यजीद की मौत हुई तो अब इसका छोटा भाई मुआविया बरसर इख्तिदार आया, और 23 हिजरी तक बराबर यानी दूसरे खलीफा की मौत तक, जब अबू लुलू फिरोज ने खलीफा सानी को कत्ल किया, तब तक 23 हिजरी तक इसने शाम पर हुकूमत की। और 23 हिजरी में जब खलीफा सेवम की हुकूमत आई तो खलीफा सेवम ने आकर पूरा लबनान, कंसरीन, फलस्तीन, ये सारी पट्टी, ये सारा खित्ता जो बाकी अफलाद के पास था, ये मिस्र वगैरह सब का सब उठाकर ये मुआविया के सुपुर्द किया। और इसी तरह 36 हिजरी तक मुसलसल मुआवियत इब्ने अबी सुफियान की हुकूमत रही। और 36 हिजरी में जैसे मौले मुत्तकियान आप बरसर खिलाफत आए तो सबसे पहला हुक्म जो हजरत ने अपनी कलम से तहरीर किया वो अमीर शाम का अज़ल था, उसको हुकूमत से हटाने का हुक्म। यहां तक कि मालिक असर नक़ई ने हजरत को मशवरा दिया कि हजरत पहले विफाक को मजबूत कर लें, अपनी हुकूमत मदीना में मजबूत कर लें, कहीं ऐसा ना हो कि फिर ये आपके साथ खाना जंगी की वजह से मुश्किलात बढ़ जाएं। लेकिन हजरत ने फरमाया कि मैं कुफ्र को एक लम्हे के लिए भी तहम्मुल नहीं कर सकता। यहां तक कि मौला मुत्तकियान ने शाम के खिलाफ एक जंग करने का फैसला किया। लेकिन जब मौला मुत्तकियान शाम के लिए लश्कर आमादा कर रहे थे तो फिर मदीने से एक खातून ने कुछ अफराद के हमरा बसरा पहुंचकर इस तरह से बसरा पर कब्जा कर लिया। और उस्मान बिन हुनैफ जो मौला मुत्तकियान के गवर्नर थे उनको बेदखल करके बसरा पे कब्जा किया। और मौला मुत्तकियान ने पलट कर असहाबे जमल पर जब हमला किया दोबारा से बसरा उनसे वागुजार करवाया।
اور بدترین شکست دی، ایسی شکست کے جو تاریخ میں جس طرح سے مورخین نے بیان کیا، یہاں تک کہ مولا متقیان کے ایک صحابی نے بڑی حسرت سے کہا اے کاش کہ میرا چھوٹا بھائی یہاں پر موجود ہوتا تو اتنی بڑی فتح، اتنی بڑی کامیابی دیکھنے کے بعد وہ بہت خوش ہوتا۔ تو مولا متقیان نے ایک دستور تعلیم دیا، فرمایا اس صحابی سے پوچھا، فرمایا احوا اخی کا معنی، کیا وہ تمہارا بھائی قلبی طور پر، روحی طور پر، عقیدتی اعتبار سے ہمارے ساتھ تھا؟ کہ یقیناً امیر المومنین وہ آپ سے محبت کرنے والا تھا، آپ کے ساتھ تھا۔ تو حضرت نے قانون اعلان فرمایا، یہ نہج البلاغہ میں ہے، فرمایا سنو، نہ فقط وہ ہمارے ساتھ تھا بلکہ وہ قیامت تک آنے والے تمام افراد جو ابھی تک اپنے باپوں کے سلووں میں، اپنی ماؤں کے رحموں میں ہیں، جو ہم سے محبت کرتے ہیں، جو ہمیں حق پر سمجھتے ہیں، وہ سب کے سب ہمارے ساتھ تھے۔ یہ اساس ہے۔ آج اگر کوئی کہتا ہے، آج اگر کوئی بدبخت شخص اٹھ کے یہ کہتا ہے کہ اگر میں کربلا میں ہوتا تو حسین ابن علی پر پہلا تیر میں چلاتا، تو مولا متقیان نے جو منطق بیان کی ہے یہ بات غلط ہے کہ جو کہہ رہا ہے میں ہوتا، تو نے یہ کہہ کے بتا دیا کہ تو وہاں پر تھا۔ جو باطل کی طرف ہے وہ بھی موجود تھا، جو حق کی طرف تھے وہ بھی موجود تھے۔ یہ جنگ جمل، اس کے بعد پھر مولا متقیان نے جنگ صفین لڑی جو 1.5 سال تک جاری رہی، اس کے بعد جنگ نہروان، اور جنگ نہروان کے بعد پھر مولا متقیان چوتھی جنگ کا ارادہ رکھتے تھے۔ عید کے دوسرے دن 2 شوال کو آپ نے شام کی طرف فیصلہ کن جنگ کے لیے روانہ ہونا تھا کہ 40 ہجری میں آپ کو شہید کر دیا گیا۔ یہ تاریخ بچوں کے لیے، جوانوں کے لیے، تاکہ تمہید بن جائے۔ کل جو میں نے مطالب آپ کی خدمت میں عرض کرنے ہیں پھر میں وہ نتائج دے سکوں، تاکہ کوئی ذہن متحیر نہ رہے کہ کیا ہوا، کیسے ہوا۔ یہاں تک کہ 40 ہجری میں مولا متقیان کی شہادت کے بعد آپ کے فرزند امام حسن مجتبی، یہ خلافت آپ کی آغاز شروع ہوئی۔ آپ کی خلافت 7 مہینے 25 دن پر مشتمل ہے، اور اس کے بعد مقام ذیکار پر یہ سلو کا مرحلہ طے آیا مقام صحابات پر، اور اس سلو کے بعد پھر امام حسن مجتبی نے 9.5 سال امامت کی ذمہ داری ادا کی، اور اس کے بعد امام حسین علیہ السلام کی امامت کا آغاز ہوا، اور پھر امام حسین علیہ السلام کی امامت کے یہ 10.5 سال، اور سب سے آخری دن امام حسین علیہ السلام کی امامت کا روز عاشور 10 محرم۔ اس 10 محرم کو سمجھنے کے لیے ناگزیر ہے۔ اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ اچانک سے جیسی امیر شام مرا تو ویسے ہی یزید نے بیعت کا مطالبہ کیا، جس کے جواب میں امام حسین نے انکار کیا، تو آپ نے پھر مدینہ سے خروج کیا اور پھر آپ کربلا کی طرف چلے گئے، نہ، یہ بات نہیں ہے۔ بیعت کا جو مطالبہ کیا گیا یہ ہرگز یزید نے نہیں کیا، یہ مطالبہ پہلے کیا گیا، یہ یزید کے باپ نے کیا۔ یہاں تک کہ مولا متقیان کی شہادت میں خود بنو امیہ ملوث ہے، امام حسن مجتبی کی شہادت میں بنو امیہ ملوث ہے۔ امام حسین کی سازش کا سارا منصوبہ بنانے والا یزید نہیں ہے، یزید کا باپ ہے، جس نے اپنی زندگی میں یزید کے سامنے آنے والی ہر رکاوٹ کو برطرف کیا۔ بڑے بڑے افراد، چیدہ ترین افراد، یہاں تک کہ اگر بات کی جائے سب سے پہلے ام المومنین جناب عائشہ، تاکہ ڈھونڈیے تاریخوں میں کس نے راستے سے ہٹایا، جبکہ خود جناب عائشہ آئیں، اور امیر شام کے مقابلے میں جب یہ اپنے بیٹے یزید کی ولایت عادی کے سلسلے میں اہل مدینہ سے بیعت لینے کے لیے آیا تو پردے کے پیچھے سے چلا کر ام المومنین عائشہ نے تنقید کی اور کہا کہ ابھی تو پیغمبر گرامی اسلام کا کفن بھی میلا نہیں ہوا ہے، اور پیغمبر گرامی اسلام کے نالین مبارک اٹھا کر کہا، لوگوں سے کہا کہ کیا ہو رہا ہے۔ یہاں تک ایک مرتبہ معاویہ ابن ابو سفیان پریشان ہوا اور کہا کہ آپ اس طرح سے ناراضگی کا اظہار نہ کریں، آپ ام المومنین ہیں، ہماری ماں کا درجہ رکھتی ہیں، جیسے آپ کہیں گی ہم ویسے ہی کریں گے، ہم بیٹھ کے بات کریں گے، مذاکرات کریں گے، گفتگو کریں گے، اور پھر آپ کی ہدایات کے مطابق عمل کیا جائے گا۔ یہاں تک کہ پھر جو مذاکراتی میٹنگ ہوئی اس میں ایک کنویں کو خس و خاشاک سے اٹ دیا گیا، اور پھر اس میں چونا اور باقی چیزیں اس طرح سے ڈلوا دی گئیں، اور پھر آج جا کے ڈھونڈیں، جا کے اہل سنت علماء سے سوال کریں کہ ام المومنین جناب عائشہ کی قبر کہاں پر ہے، تو پوری دنیا میں آپ کو کہیں سراغ نہیں ملے گا، اس لیے کہ یہ راستے سے ہٹا دیا گیا۔ یہاں تک کہ سعد بن ابی وقاص 6 رکنی شورا کے وہ ایک فرد کہ جب سعد بن ابی وقاص سے کہا امیر شام نے کہ میں نے سنا ہے کہ آپ علی سے تبرہ نہیں کرتے ہیں، علی پر لعن طعن نہیں کرتے ہیں، علی کو برا بلا نہیں کہتے، علی کو گالیاں نہیں دیتے، تو جناب سعد ابن ابی وقاص نے، عمر ابن سعد کے باپ نے، جو کربلا میں امام حسین علیہ السلام کے خلاف جنگ کے لیے آیا تھا، اس کا باپ سعد بن ابی وقاص کہا کہ میں نے پیغمبر کی زبان سے مولا متقیان علی ابن ابی طالب سے متعلق کچھ ایسی گفتگویں اور ایسی باتیں سن چکی ہیں کہ جب تک وہ باتیں میرے حافظے میں ہیں میں کبھی بھی علی ابن
ابن ابی طالب پر دشنام ترازی نہیں کر سکتا. تو کہا اچھا اگر یہ نہیں کرتے تو کم سے کم میرے بیٹے یزید کی بیعت کریں, آپ بیعت کریں گے تو باقی لوگ بھی بیعت کرنا شروع کر دیں گے. تو جس کے جواب میں سعد بن ابی وقاص نے کہا کہ اے امیر شام, میں تمہاری خلافت کو, حکومت کو مشروع نہیں سمجھتا, چبر اسد کہ میں تمہارے بیٹے کو اپنا خلیفہ منتخب کر لوں, خلیفہ مان لوں اور اس کی بیعت کروں. جس کے بعد چوتھے دن یا پانچویں دن یہ اس کو سعد بن ابی وقاص کو قتل کروا دیا گیا, اس کو اس محل میں. اور جو افراد بھی اٹھ رہے ہیں, یہاں تک کہ زیاد کی جسے فلسفہ ضرورت کے تحت اپنا بھائی بنایا تھا, مولا متقیان نے زیاد کو سمجھایا کہ یہ نابغہ کا بیٹا تمہیں کوشش کر رہے اپنے ساتھ شامل کرنے کی. پیغمبر کی حدیث خط میں لکھ کے بھیجی مولا متقیان نے کہ الولد للفراش ولزانی الحجر, کہ بیٹا باپ کا ہوتا ہے اور زانی کے لیے صرف سنسار ہونا ہوتا ہے, پتھر ہوتے ہیں. تو یہ کوشش کر رہے تمہیں ساتھ ملانے کی. چونکہ زیاد ذہنی طور پر احساس کمتری کا شکار تھا, احساس محرومی کا شکار تھا کہ باقی لوگ اپنے باپ کے نام سے بلائے جاتے تھے, لیکن اس کے باپ کے بجائے اس کی ماں کا نام لیا جاتا تھا, زیاد بن سمیہ کہا جاتا تھا. اس کی وجہ سے احساس کمتری کا شکار تھا, اور اس کی اسی کمزوری سے فائدہ اٹھاتے ہوئے امیر شام نے شراب خانے کے افراد سے گواہیاں دلوائیں اور اسے کہا کہ تم میرے بھائی ہو, تم ابو سفیان کے بیٹے ہو. بلاخر اسے بھائی بنا کر کوفہ کی حکومت اس کے سپرد کر دی. اور اس طرح سے بعد میں جب زیاد کو خبر ہوئی کہ اپنے بیٹے یزید کے لیے ولایت عادی کا راستہ ہموار کر رہے, تو زیاد نے فوراً سے خط لکھا, کہا جب تم نے مجھے اپنا بھائی ثابت کیا اور میں کسی بھی اعتبار سے تم سے کم نہیں ہوں اور ہر اعتبار سے حکومت چلانا جانتا ہوں, میری لیاقت و قابلیت تم پر مخفی نہیں ہے, اور تم نے یزید جیسے ناخلف کو, نابکار کو اپنا جانشین منتخب کر لیا, یہ مناسب نہیں, ہرگز میں اس پر احتجاج کروں گا. تو اس نے کہا کہ اچھا جیسے آپ کہہ رہے ہیں میں اسی طرح سے کروں گا. یہاں تک کہ کچھ دن کے بعد زیاد کو قتل کروا دیا. اسی طرح سے خلیفہ سوم کے بیٹے جناب سعید بن عثمان بن عفان, یہ خراسان کے گورنر تھے, انہیں بلا کر امیر شام کو, جب امیر شام سے متعلق پتہ چلا جناب سعید بن عثمان بن عفان کو کہ اس طرح سے اپنے بیٹے یزید کی ولایت عادی کے لیے لوگوں سے بیعت لے رہا ہے, تو پہنچے اور پہنچ کر سعید بن عثمان بن عفان نے کہا کہ میرے باپ کے نام پر آپ کو اتنی حکومت ملی ہے اور میرے باپ کے خون بہا کے نام پر آپ نے حکومت کو اتنی وسعت دی ہے, جبکہ یہ حکومت کا حق سب سے زیادہ میرا ہے اور میں ہر اعتبار سے اہلیت بھی رکھتا ہوں, پھر آپ میرے بجائے اپنے بیٹے یزید کو کیوں حاکم قرار دے رہے ہیں. تو جس کے جواب میں امیر شام نے کہا جب سعید بن عثمان بن عفان نے کہا کہ میں خود یزید سے افضل ہوں, میرا باپ یزید کے باپ سے افضل ہے, میری ماں یزید کی ماں سے افضل ہے, اور میں ہر اعتبار سے اہل اور لائق ہوں, تو مجھے چھوڑ کر یزید کو کیوں حاکم بنایا جا رہا ہے. جس کے جواب میں امیر شام نے یہ جملہ کہا, جہاں تک تمہارا یہ کہنا ہے کہ تمہارا باپ یزید کے باپ سے افضل ہے, یہ تم نے ٹھیک کہا, اس لیے کہ تمہارا باپ ایک مومن انسان تھا اور اس کا اور یزید کے باپ معاویہ کا کیا مقابلہ ہے. جہاں تک تم نے یہ کہا کہ تمہاری ماں یزید کی ماں سے افضل ہے, تو ان کا کوئی تقابل نہیں. تمہاری ماں ایک مومنہ خاتون تھی اور یزید کی ماں ایک غیر مسلک کی, غیر مسلمان خاتون تھی, ان دو کا کیا تقابل. لیکن تمہارا یہ کہنا کہ تو خود یزید سے افضل ہے, تو سن اے سعید, روئے زمین پر کوئی ایک فرد وجود نہیں رکھتا کہ جو میری نگاہ میں میرے بیٹے یزید سے افضل ہو, بہتر ہو. شرمندہ ہوں, وقت ختم ہوا. اس کے علاوہ جتنے بھی بڑے بڑے حتیٰ اپنے فوج کے جرنیل کو, خالد بن ولید کے بیٹے عبد الرحمن کو قتل کروا دیا, اور بڑے بڑے افراد کو, چنیدہ افراد کو قتل کروایا, راستے سے ہٹایا, خریدا, یہاں تک کہ کوئی ایک رکاوٹ بھی امیر شام نے نہ چھوڑی جو یزید کے مقابلے میں, یزید کے راستے میں حائل ہو سکتی تھی. اور اب یزید کے لیے کہا کہ میں نے ہر دو رکاوٹ تمہارے راستے میں حائل ہو سکتی تھی, یا اسے خرید لیا, یا ملک بدر کر دیا, یا قتل کروا دیا. اب تمہارے مقابلے میں حسین کے علاوہ اور کوئی نہیں ہے, اور تم حسین سے جنگ نہ کرنا کہ میں حسین کے قتل کا میں نے انتظام کر لیا ہے, اس طرح سے کہ حسین کو اپنے بلائیں گے اور اپنوں کے ہاتھوں حسین اس طرح سے مارا جائے گا گمنامی کی حالت میں. حسین کا نام لینے والا کوئی نہیں ہوگا, حسین کا ذکر کرنے والا کوئی نہیں ہوگا, اور تمہیں کسی طرح سے بھی پوری اسلامی دنیا میں کسی مخالفت کا, احتجاج کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا. اور حسین گمنامی کی حالت میں کسی صحرا میں مارا جائے گا, اور یہ مشہور ہو جائے گا کہ حسین کو اپنوں نے بلایا تھا, اپنوں نے قتل کر دیا. تمہارے دامن پہ حسین کے قتل کا کوئی داغ نہیں آئے گا. یہ کفر کی تدبیر تھی اور وہ اللہ کی تدبیر تھی, اور اللہ نے اسی دن کے لیے حسین ابن علی کو منتخب کیا تھا. ایک جانب دشمن یہ سمجھ رہا تھا کہ اس طرح سے گمنامی میں امام حسین کو شہید کرے گا, لیکن دوسری جانب امام حسین نے تاریخ انسانی کا وہ مرحلہ طے کیا, روز عاشور, تاریخ انسانی کا وہ دن جس دن کی کوئی حد نہیں ہے, وہ دن جس کا آغاز, اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ روز عاشور 10 محرم سال کے 12 مہینوں میں سے کسی مہینے کا ایک دن ہے, تو نہ, ایسا نہیں ہے. یہ عاشور وہ دن ہے جس کا طلوع ہوا لیکن غروب قیامت تک نہیں ہو سکے گا.
یہ आशूरा सरमदी है, ये आशूरा लाजवाल है, ये आशूरा अबदी है, ये आशूरा हमगीर है। ये आशूरा मिट जाता, महव हो जाता अगर हुसैन इब्ने अली चाहे 72 को लेके चले जाते, चाहे अब्बास को लेके चले जाते, चाहे बाकी तमाम अफराद को अपने हमरा लेके जाते, अपने तमाम असहाब को लेके चले जाते। बिल्कुल इसी तरह से ये करबला का मारिका वकूअ पजीर होता। तब भी जिस तरह से अमीर शाम की साजिश थी, करबला का वाकया, आशूरा का वाकया हमेशा के लिए तारीख के औराक पर महव हो जाता। इमाम हुसैन का जिक्र खत्म हो जाता, तारीख के औराक पर महफूज हो जाता कि बागी ने इसी तरह से मुकावमत की थी और अपने साथियों से बुलाकर कत्ल कर दिया था। अगर हुसैन इब्ने अली अपने हमरा ज़ैनब बिन्त अली सलामुल्लाह अलैहा को न लेकर जाते। ये ज़ैनब है जिन्होंने हुसैन इब्ने अली की मेहनतों को बचाया, करबला को बचाया। ये 14 के 14 पूरी कायनात हुसैन इब्ने अली के आगे सर तस्लीम खम किए हुए। हर बाज़मीर इंसान हुसैन के सामने शुक्रगुजार है। हर बाशऊर इंसान क़यामत तक हुसैन के सामने अपना सर नहीं उठा सकता। बशरियत हुसैन की सिपास गुजार है, हर बशर मदयून है, मकरूज है हुसैन इब्ने अली का। हुसैन पूरी कायनात में किसी की मदयून नहीं है सिवाय ज़ैनब बिन्त अली सलामुल्लाह। ये ज़ैनब बिन्त अली वो हस्ती है कि आदम से लेकर मोहम्मद मुस्तफ़ा तक हर नबी जिस बीबी का शुक्रगुजार है, अली से लेकर इमाम ज़माना तक हर इमाम जिस बीबी का शुक्रिया अदा कर रहा है। यहाँ तक कि आयतुल्लाह मरशी नजफी फरमाते हैं, आयतुल्लाह मरशी नजफी फरमाते कि एक मरतबा मैंने आका इमाम ज़माना को ख्वाब में देखा और आका ने मुझसे फरमाया, मरशी जाओ फलां गली में एक शायर रहता है, जाके उसे मेरा सलाम पहुंचाना और साथ ये कहना कि वक्त का इमाम तुम्हें ये कह रहा है कि रात जो तुमने लिखे हैं, जमाने का इमाम तुम्हारा शुक्रिया अदा कर रहा है। एक मरतबा आयतुल्लाह मरशी नजफी चलते हुए पहुंचे उस शायर के पास, चल के तक्कुल बाब किया, शायर से मुलाकात हुई, इमाम का सलाम पहुंचाया, इमाम की तरफ से शुक्रिया पहुंचाया और शुक्रिया पहुंचाकर पलटने लगे तो आयतुल्लाह मरशी कहते मुझे ख्याल आया भला वो कैसे अशआर हैं जिनके लिए जमाने का इमाम इस शायर का शुक्रिया अदा कर रहा है। तो मुझे तजस्सुस पैदा हुआ, मैंने कहा शायर अगर मुनासिब समझो तो वो कलाम मुझे भी दिखाओ। शायर अपना कलाम उठाकर लाया जिसका पहला शेर ये था, सिर्र नई दर नई नवा मी मांद अगर ज़ैनब नबूद, करबला दर करबला मी मांद अगर ज़ैनब नबूद, कि करबला करबला ही में रह जाती अगर ज़ैनब बिन्त अली न होती। 1,24,000 अंबिया की मेहनतों को बचाया हुसैन इब्ने